अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ख़ुद तो जेल में हैं। जहां तक पार्टी की सूरत हाल है तो ज़्यादातर लोग गिरफ़्तार हो रहे हैं या फिर रिपोश हैं या फिर पार्टी को छोड़ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी ज़रूर होती है, कोई ना कोई ऐसी चीज़ ज़रूर होती है जो बहुत सारे लोगों की नींदें हराम कर देती है। मैंने आपको कल भी बताया था, कुछ मज़ीद ख़बरें भी हैं। तहरीक इंसाफ आहिस्ता आहिस्ता ग्राउंड में दोबारा उतर रही है। एक ख़बर मैंने आपको दी थी कि 15 अक्टूबर को इन्होंने लाहौर में जलसे की इजाज़त मांगी है, जो कि बज़ाहिर दिखाई नहीं दे रहा कि इजाज़त मिले। जहाँ तक इमरान खान की सालगिरह का केक काटना भी जुर्म हो, वहाँ पे तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त कैसे दी जा सकती है, आप ये भी जानते हैं। लेकिन कल जो खैबर पख्तूनख्वा में जलसा हुआ, एक बहुत बड़ी तादाद थी लोगों की। लगता यह है कि उस जलसे ने काम दिखा दिया है। लगता यह है कि फ़ैसला साज या इस मुल्क के जो करता धरता हैं वो अपनी तरफ से चीज़ें मैनेज करके या रिपोर्ट्स बनाकर सोते हैं कि हमने ये लोग भी मैनेज कर लिए हैं, हमने वो लोग भी मैनेज कर लिए हैं, लेकिन उसके बाद लोग फिर कोई ऐसी चीज़ करते हैं जिससे इनको लगता है कि ये तो काम ख़राब हो गया है। अब कल मर्दान के अंदर जो वर्कर्स कन्वेंशन हुआ या गैदरिंग जो हुई पीटीआई के लोगों की, वो एक बड़ा माहौल था। मैंने आपको कल भी बताया था कि जब आपको ये पता हो कि आपको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, उसके बावजूद आप निकलें, तो फिर वो मैटर करता है। और कुछ ऐसी सूरत हाल का जब सामना हुआ तो उस जलसे ने काम कैसे दिखाया? उस जलसे ने काम इस तरह से दिखाया, ज़रा ये ख़बर जो है कल मर्दान में पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में अमन कन्वेंशन मुनक़िद करने के जुर्म में सूबाई रहनुमा पीटीआई इफ्तिखार अली मशवानी समेत ज़िलाई इंतज़ामिया की जानिब से सीनियर लीडरशिप और 86 कारकुनान के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अब इससे आप अंदाज़ा कर लीजिए कि किस तरह के फ़िरौन यहाँ पर बैठे हुए हैं। ये अमरीकी ग़ुलाम इस कौम को दबाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, मगर इनकी कोई कोशिश कारगर साबित नहीं हो रही। अब पुलिस अपनी ही मुद्दईयत में ये मुकदमा दर्ज करती दिखाई दे रही है। अगर आपने ये काम करना है और इसी तरह से चीज़ों को लेकर चलना है तो फिर आप इस मुल्क को वैसे ही बंद कर दें। मेरा ख्याल है अब जब आपने निगरान वैसे ही लगा दिए हैं तो हम इलेक्शंस के चक्कर में ही क्यों पड़ रहे हैं? क्या ज़रूरत है कि कोई कौमी असम्बली हो, कोई सूबाई असम्बली हो, कोई वज़ीर आला या वज़ीर आज़म हो? इसकी ज़रूरत नहीं है। जब आपकी मर्ज़ी का ऑलरेडी सेटअप इंस्टॉल्ड है तो अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। देखें, लोगों के अंदर गुस्सा है, उनमें परेशानी है, वो खा पी नहीं सकते, बिजली के बिल अदा नहीं कर सकते, तो वो क्या करते हैं? आपको अंदाज़ा, इनको भी अंदाज़ा है कि इमरान खान का नाम लेना आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा दिलाता है, तो वो इमरान खान का नाम लेते हैं। जिस तरह कल मैंने आपको अकबर बाजवा वाले सर्वे की बात की कि सियालकोट के अंदर लोगों की ज़ुबान पर एक ही नाम है और वो इमरान खान है। मैं माइकल गूगलमैन के ट्वीट देख रहा था, वो अमेरिकन है। वो कह रहे थे कि मैं वापस आया हूँ तो बहुत सारी बातें पाकिस्तानी सियासत या इलेक्शन से मुतल्लिक हैं, लेकिन एक बात ज़रूर सुनने को मिली है और जिसका अंदाज़ा हुआ है कि जेल में होने के बावजूद इमरान खान की मकबूलियत कम नहीं हुई। और जाहिर है जेल से मकबूलियत कम होती भी नहीं है, बल्कि जेल जाने से मकबूलियत पाकिस्तान में बढ़ती है। लोगों को आपकी हमदर्दियां मिलती हैं। इस वक्त पूरे सिस्टम की ये कोशिश है कि इमरान खान को सिस्टम से दूर करके, लोगों की नज़रों से दूर करके, उनकी यादाश्त से खुरच कर डिलीट कर दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा। आखिर इसकी वजह क्या है? बिजली का बिल आता है, लोगों को इमरान खान याद आता है कि उसके दौर में तो सब्सिडी मिलती थी, उसके दौर में तो ये होता था, उसके दौर में तो इतना बिल आता था। इन जालमों ने हमारे साथ क्या कर दिया है? अब एक जानिब देखें, जलसे होते हैं, लोग नहीं मिल रहे, दूसरी तरफ लोग आते हैं तो उनके ऊपर दफ़ा 144 और पता नहीं कौन कौन से मुकदमात डाल दिए जाते हैं। आप अंदाज़ा करें कि इमरान खान की सालगिरह के वाक़े पर पुलिस दफ़ा 140 जो है वो लगवा देती है। कल एतवार है, कल मुस्लिम लीग नून ने एक और जलसा करना है। इस जलसे के हवाले से तो कोई दफ़ा 144 नहीं है। तो ये वो दोहरे मियार हैं जो लोगों को पता हैं, जो लोग जानते हैं, और इसी बुनियाद पर लोग इमरान खान से मोहब्बत करते हैं और उसका साथ दे रहे हैं। और याद रखिएगा, ज़बरदस्ती लोगों की हमदर्दी नहीं बदलवाई जा सकती, लोग खुद तय करते हैं। अगर इस तरह ज़बरदस्ती सब कुछ हो पाता तो यकीनन इस वक्त सबसे मकबूल रहनुमा शहबाज शरीफ होते। वो इस्टेब्लिशमेंट के सबसे ज़्यादा करीबी भी हैं। जितने बूट उन्होंने चाटे हैं उसके बिलमुकाबिल कोई दूर दूर आपको दिखाई नहीं देता, लेकिन ऐसा है नहीं। शहबाज शरीफ को तो उनकी
اپنی پارٹی پچھلے 16 ماہ کی کارکردگی کو لے کر آن کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا۔ کل سے شور مچایا جا رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف ایک ایسا بیان آنے والا ہے جس سے ان کی بنیادیں ہل کر رہ جائیں گی۔ اس میں جاوید چودھری اور فیصل واڈا پیش ہیں۔ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں، یہ پتہ نہیں کون سے لوگ ہیں، یہ کہاں سے خبریں لے کر آتے ہیں، آپ کو نہیں پتہ یہ کس کی زبان بولتے ہیں۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو شور مچا ہوا ہے۔ شور یہ ہے کہ وہ جو خاور مانیکا کو گرفتار کیا گیا تھا، جو بشرا بی بی کے سابق ہسبینڈ ہیں، جن سے پہلی شادی بشرا بی بی کی تھی، پاک پتن کے رہنے والے ہیں، ان کا کوئی بیان بشرا بی بی سے متعلق ہے۔ مجھے یہ بتائیے جس قسم کے بیانات یا پریس کانفرنسز آپ پہلے عمران خان کے خلاف کر چکے ہیں یا کروا چکے ہیں، اگر ان سے فرق نہیں پڑا تو آپ کو لگتا ہے کہ خاور مانیکا کا کوئی بیان ٹی وی پر چلا لیں گے، ٹی وی سکرینز پر چلیں گے تو اس کے بعد بات بن جائے گی؟ خاور مانیکا تو آپ کی حراست میں ہے، اس صورت میں آپ کے اس بیان کی کیا وقت رہ جائے گی؟ ظاہر ہے اس کو ملک سے باہر جاتے ہوئے گرفتار کیا اینٹی کرپشن والوں نے، چلیں اسے کیا فرق پڑتا ہے، جن چیزوں سے فرق پڑتا ہے اس طرف تو ہمارا دھیان ہے ہی نہیں۔ میں ان کے پسندیدہ چینل جیو نیوز کی ایک خبر دے دیتا ہوں۔ ملک میں مہنگائی میں اضافہ، مجموعی شرح 37% سے تجاوز کر گئی۔ ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ اب چیزیں بالکل آسان ہو گئی ہیں، ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ اب بالکل مسائل حل ہو گئے ہیں، تو اب دیکھیں ہوتا کیا ہے۔ اگلی خبر بھی سن لیں، آپ کو تسلی ہو جائے گی کہ لوگ کس طرف جا رہے ہیں۔ پشاور سے خبر ہے، جیو نیوز نے لکھا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہریوں نے گریڈ سٹیشن پر دھاوا بول دیا۔ اس کو دھاوا مت سمجھیے، اس کو آپ لوگوں کا وہ غصہ اور وہ مایوسی سمجھیے۔ آپ بجلی کے بل جس طرح سے لوگوں سے وصول کر رہے ہیں، جو قیمت وصول کر رہے ہیں، وہ اپنی جگہ پر ہے، لوگوں کی استطاعت سے یہ باہر ہے۔ لوگوں کی بائنگ پاور ختم ہو چکی ہے، لوگوں کی آمدن نہیں بڑھ رہی، ان کے خرچے اتنے زیادہ ہیں کہ کوئی بھی شخص، وہ کہیں سے بھی ہے، وہ جتنا بھی کماتا ہے وہ پریشان حال ہو چکا ہے۔ سبھی کو موجودہ اس مہنگائی کی لہر سے شدید فرق پڑا ہے، عام آدمی کے لیے جینا ناممکن ہو چکا ہے، تو لوگ پھر غصہ ہی کریں گے۔ لیکن یہ کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں؟ یہ خبر سنیں جو لنکا ڈھانے والی پنجاب حکومت کی بات ہے کہ 9 مئی کے 31 مقدمات کا ٹرائل جیل کے اندر ہوگا، اور پنجاب کی نگران حکومت نے اس سلسلے میں باضابطہ منظوری بھی دے دی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ منظوری دے دیں، آپ جیلوں میں ٹرائل کریں، سزائیں دیں، لوگوں کو پھانسیوں پہ چڑھائیں، آپ کی خوشی ہے، لیکن الیکشن تو کروائیں اور لوگوں کو ان کی مرضی کا لیڈر تو چننے دیں۔ دیکھیں، جمہوریت کا اصول یہ ہوتا ہے کہ آپ الیکشنز میں جاتے ہیں اور الیکشنز میں لوگ اپنی مرضی سے اپنا حکمران منتخب کرتے ہیں، نہ کہ بتایا جاتا ہے کہ الیکشن ہوگا اور فلاں وزیر اعظم ہوگا۔ یہ کیسے ہوگا، کیوں ہوگا، وہ ڈیبیٹ نہیں ہے۔ پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہلے سے ہی پتہ چل جاتا ہے، عوام کی رائے کی بنیاد پر نہیں، صرف اس لیے کہ چند افراد اس ملک کے اندر فیصلے کرتے ہیں کہ فلاں شخص وزیر اعظم ہوگا، پھر پورے کا پورا پہیہ اس سلسلے میں گھومنا شروع ہو جاتا ہے اور دوسروں کے مخالف وہ گھومتا ہے، ہر طرح سے ان پہ مظالم کیے جاتے ہیں جو مخالفین ہوتے ہیں۔ پھر تھوڑے ہی عرصے کے بعد فیصلہ سازوں کو وہ شخص بھی پسند نہیں آتا، پھر اس کو ہٹا دیا جاتا ہے، پھر ایک نیا پہیہ گھمایا جاتا ہے، اور یہ گزشتہ 76 سالوں سے مکروہ دھندا جاری ہے۔ اور وہ مکروہ کردار جو خود کو فیصلہ ساز کہتے ہیں، وہ اس مکروہ دھندے کے اصل بینیفیشری ہیں۔ اس دھندے سے آج تک پاکستان کو کیا فائدہ ہوا ہے وہ مجھے بتائیں۔ ایکسپریس نیوز کی بھی ایک خبر آ رہی ہے کہ آئی ایم ایف کی شرائط پر کھاد فیکٹریوں کے لیے رواں ماہ گیس مہنگی کرنے کا فیصلہ۔ پہلے ہی کسانوں کا کوئی حال نہیں ہے، گیس مزید مہنگی کریں گے تو کھاد مہنگی ہوگی، کھاد مہنگی ہوگی تو باقی سب کچھ مہنگا ہوگا، مگر ہمارے فیصلہ سازوں کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اینڈ پر مرنا تو ظاہر ہے غریبوں نے ہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔